बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़हर अब्बास साहब खिदमत में हाज़िर है और आप देख रहे हैं अज़हर टीवी चैनल। सबसे पहले मेरी तरफ़ से आप सब मुसलमानों को, जितने भी मुसलमान मर्द और औरतें हैं, पाकिस्तान में हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं, जिन्होंने रोज़े रखे हैं, नहीं रखे, छोटे हैं, बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। और बिलखसूस मेरी यूट्यूब फैमिली, जिन लोगों के साथ मैं काम कर रहा हूँ, जिन ग्रुप्स में मैं काम कर रहा हूँ, उन ग्रुप्स के तमाम मेंबर्स को भी बहुत बहुत ईद मुबारक। तो आज मैं हमेशा की तरह कोई अच्छा टॉपिक लेके नहीं आया, अच्छा कंटेंट नहीं लेके आया, क्योंकि मुझे बहुत दिनों से, बल्कि काफ़ी लोग कह रहे थे, जो मेरे जानने वाले हैं, जिन लोगों को पता है मेरा, तो वो कह रहे थे कि बहुत दिन हो गया आपसे कोई कलाम नहीं सुना। तो आगे ईद आ रही है, तो मेहरबानी करके हमें ईद के हवाले से ही कुछ सुना दो। लेकिन काफ़ी लोगों को पसंद भी नहीं आएगा और हो सकता है समझ भी ना आए। लेकिन जो पंजाब से हैं या जो पंजाबी पाकिस्तान में कहीं ना कहीं बैठे हैं या बाहर हैं, उनको ज़रूर समझ आ जाएगी। तो मैं एक बात करना चाहता हूँ आप सब से कि ख़ास करके गरीबों का ख्याल रखा करें। कई ऐसे लोग भी होते हैं जिनके पास बिल्कुल खाने के लिए पैसे नहीं होते, उनके बच्चे किसी के कपड़े पहनते हैं, किसी का खाना खाते हैं, जूठा खाना खाते हैं। तो एक ख़ास करके इस ईदों के मौके पर, चाहे ईद उल फितर हो या ईद उल ज़ुहा हो, इनके इस मौके पर जो है उनका ख़ास ख्याल रखा करें। चलें ज़्यादा नहीं तो इतना ही दे दें कि चले उनका कुछ थोड़ा बहुत तो गुजारा हो जाए। इस ईद पे ख़ास करके फितर की ईद के पे जो है फितराने के अलावा भी जो लोग इस्तिताअत रखते हैं, जिन लोगों को अल्लाह ताला ने दिया है, क्योंकि ये जो माल है ये गरीब की अमानत है। अल्लाह ताला ये माल देकर आज़माता है कि वो मेरे रास्ते में कितना खर्च करता है, क्या मेरे गरीबों पर भी खर्च करता है, क्योंकि गरीब भी अल्लाह की मखलूक है। और अल्लाह ताला पैसा देकर उनको आज़माइश, ये पैसा भी उल्टा आज़माइश है बंदे पर। हम लोग तो पैसा पाकर, दौलत पाकर खुश होते हैं कि हमारे पास इतनी दौलत है, लेकिन असल में ये एक आज़माइश है जो हमको समझ नहीं आती। तो मैंने 2 शेर गरीबों के हवाले से ही लिखे हैं, काफ़ी उन दोनों का एक ही है, और आखिर पे एक दुआया शेर है। चंगा लिबास पावन दी, पंजाबी के हैं, उर्दू के नहीं हैं, क्योंकि मैं ज़्यादातर पंजाबी में लिखता हूँ, पंजाबी सराइकी में लिखता हूँ, इसलिए उर्दू में भी लिखता हूँ, लेकिन उर्दू में बहुत कम ही लिखता हूँ, इसलिए कि पंजाबी के शेर हैं। और ज़्यादातर जो ये लोग मेरे जानने वाले हैं, दोस्त हैं या जानने वाले हैं, वो यही कहते हैं कि पंजाबी के शेर सुनाओ। तो इसलिए चंगा लिबास पावन दी, होंदी गरीब दी खैश शदीद है। लेकिन मुझे उम्मीद है कि जो लोग पंजाबी बोलते नहीं हैं या सुनते भी नहीं हैं, उनको भी कुछ थोड़ी बहुत तो समझ आ ही जाएगी, क्योंकि इसमें काफ़ी लफ्ज़ जो है वो उर्दू के ही हैं, पंजाबी बहुत कम है। इसलिए चंगा लिबास पावन दी, होंदी गरीब दी खैश शदीद है, पुराने धोखे पा लेंदे नवे करना सगन खरीद है। क्योंकि मैंने पहले बात की है कि गरीब बंदा जो है उनके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो अच्छी तरह ईद कर सकें।
لیکن وہ کوشش ضرور کرتے ہیں کسی سے مانگ تانگ کر رہی۔ تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ چنگا لباس پاون دی ہوندی غریب دی خیر شدید ہے، پرانے دھو کے پا لیندے نویں کر نہ سگن خریدے۔ تے اج کل اگر غریباں دے پاسے کوئی نہیں کریندہ دید ہے، عید تے ہوندی امیراں دی، غریب دی کیڑی عید ہے۔ آپ دیکھتے ہوں گے کہ جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے ان کے بچے کپڑے بھی اچھے پہنے ہوتے ہیں اور طرح طرح کی چیزیں کھا بھی رہے ہوتے ہیں اور بڑے شاہانہ انداز میں چل بھی رہے ہوتے ہیں، لیکن جو غریبوں کے بچے ہیں وہ پھر ان کو دیکھ کر ان کی آنکھوں سے حسرت جو ٹپکتی ہے، وہ میں نے کئی بار یہ منظر بھی دیکھا ہے۔ تو دوسرا شعر، ہر عید تو پہلے بازاراں وچ ہوندا رش شدید ہے، کیوں جو ہر کوئی جتی کپڑا پیا کریندا ہوندا خریدے۔ تے کہندے میلے کپڑیاں تے نہ کر چن تنقید ہے، کیوں جو ہر کوئی اپنی استطاعت مطابق منیندا ازر عید ہے۔ ہر کوئی اپنی استطاعت مطابق منیندا ازر عید ہے۔ کسی کے پاس اگر زیادہ ہو تو وہ اچھے انداز میں عید منا لیتا ہے، کسی کے پاس درمیانہ ہو تو وہ درمیانے انداز میں عید منا لیتا ہے، لیکن جس کے پاس نہیں ہوتا اس کی بیچارے کی کیا عید ہوتی ہے۔ تو آخر پہ ایک دعائیہ شعر ہے، اکثر دیکھا ہوگا، میں نے بھی دیکھا ہے، کئی بار دیکھا ہے، بلکہ حال ہی میں ہمارے اپنے حال ہی میں کیا یہ 2-3 دن پہلے کی بات ہے، 2-3 دن پہلے ہمارے اپنے ایک رشتہ دار کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ تو اسی منظر کو دیکھ کر میں نے بھی یہ دعائیہ شعر لکھا ہے۔ بہت سے لوگ بیچارے عید سے پہلے چلے جاتے ہیں، تو ان کے جو پیچھے رہنے والے رشتہ دار ہوتے ہیں، خاندان والے ہوتے ہیں، گھر والے، تو پھر وہ عید اچھی طرح وہ عید بناتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ ان کے سوگ میں ہوتے ہیں وہ۔ تو اسی لیے یہ شعر میں نے لکھا بھی ہے، بھی دعائے ازر ہر تے اللہ اپنا خاص کرم کماوے، دعائے ازر ہر تے اللہ اپنا خاص کرم کماوے، خوشی دے موقع تے دشمنوں میں دکھ نہ قطن وکھاوے۔ پھر یہ دکھ ہی ہوتا ہے نا، اگر عید قریب ہو بندے کو خوشی ہوتی ہے کہ عید آ رہی ہے، لیکن اگر کوئی پیارا چھوڑ کر چلا جائے دنیا سے تو پھر وہ دکھ ہی ہوتا ہے۔ اسی لیے لکھا ہے، دعائے ازر ہر تے اللہ اپنا خاص کرم کماوے، خوشی دے موقع تے دشمنوں میں دکھ نہ قطن وکھاوے۔ تے ہوندی ہر دی حسرت کول ساڈے آ سجن عید مناوے، سجن سے مراد اب وہ رشتہ دار ہے جو پیارا ہوتا ہے اپنا۔ ہوندی ہر دی حسرت کول ساڈے آ سجن عید مناوے، شالا عید دے نیڑے سجنا تو کوئی سجن وچھڑ نہ جاوے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دے اجازت اور اپنا رکھے خیال، اللہ حافظ۔